लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन। बोलो झूठों पर अल्लाह की लानत। बोलो आमीन। बोलो आमीन। बोलो आमीन। बोलो नहीं, तुमने कहा आता नहीं है तो आमीन बोल। आमीन बोल खाली। आमीन बोल। लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन। क्या पढ़े? बोलो बोलो अल्लाह की लानत है झूठों पर। बोलो आमीन। वजीफा झूठा ये था। देखो ये नहीं बोलेगा ये। अरे अब्दुर्रहमान बिन मुर्तद अब्दुर्रहमान बिन साले सूरह फातिहा पढ़ो। ये तुझे मालूम नहीं हो, अब्दुर्रहमान जो है वो कादियानी है, तुझे मालूम नहीं है, वो कादियानी है वो कादियानी है, वो फिरका अहले हदीस का नहीं है, तुझे यही नहीं मालूम। हाँ बोल, मैं सबूत दे दूं उसके खिलाफ। तो ये कादियानी है। चल अब्दुर्रहमान साहब। हाँ जी। देखिए ये गलत पढ़े, पहले लानतुल्लाहि पढ़े ना, लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन पढ़े, लानतुल्लाह पढ़े। क्या पढ़े ये? हाँ सही है, ये मुनाजिर है भाई, ये देवबंद का मुनाजिर है। अच्छा कैसे सही कैसे है? लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन। अबे जा किसी अपने आलिम से पूछ घामड़, जब तुझे यही नहीं मालूम है। ये सुन, लानतुल्लाहि ये मुजाफ इलैह है। मुजाफ इलैह जो है ये फतह नहीं होता। ये देखो इसको इसको यही नहीं मालूम है कि मुजाफ इलैह फतह नहीं होता, जब उसके पहले कोई फेल होता है उसके बाद होता है ये। इसको ये अरबी ये यहाँ एक बार फिर फंस गया गामर, एक बार फिर फंस गया। लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन होता है, जैसे किताबुल्लाह, ठीक है, दारुल्लाह, तो कौन इसमें क्या है? मरफू है, मफ्तू नहीं है। लानतुल्लाह पढ़ेंगे, जाके पूछ किसी अपने आलिम से कर रहा है ये फंस गया बेचारा। अब ये तेरी ये आइडियो भी मैं अब वायरल करता हूँ, घबरा मत। बोलता है हाँ तो यही नहीं मालूम इसको घामड़ को। आयत गलत है। अच्छा चल इसी पे फैसला हो जाए कि लानतुल्लाह है कि लानतुल्लाह है, इसी पे फैसला हो जाए। सुनो बात को। देखो आदिल, अगर लानतुल्लाह है तो तू मेरी बात मानेगा? बताओ, अगर लानतुल्लाह है तो मैं तेरी बात मानूंगा। मंजूर है? मंजूर है। हाँ चल किसको अपने आलिम को लाइन। हाँ आदिल साहब क्यों भाग गए फोन काट के? पूरी बात तो सुनना चाहिए। सबसे पहले बात आपके एपी पे लोग हंस रहे हैं। देखो इस पे सुनो। हाँ चलो क्या होगा अगर कोई हेलो क्या होगा? सुनो मैं बता रहा हूँ। मैंने कहा सुनना पूरी बात। अरे तू भी बोल, मैं भी बोलूँ यार। मैंने कहा लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन, तुमने कहा कि ये गलत है, लानतुल्लाहि होना चाहिए। तो ये ठीक है, लेकिन सुन, क्यों लानतुल्लाहि होना चाहिए वो तू बता दे मुझे। अब मैं लानतुल्लाहि क्यों होना चाहिए मैं बता देता हूँ, ठीक है? चल बता। अरे जो कुरान की आयत है तो वही पढ़ेंगे ना। कुरान की आयत तो पढ़ो। लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन जो है तो वही पढ़ेंगे ना। नहीं उससे कुरान की पूरी आयत तो पढ़ो, पूरी आयत तो पढ़ो कुरान की। आप जो कुरान की पूरी आयत तो पढ़ो मेरे भाई। पहले बात, अरे मेरे भाई कुरान की पूरी आयत पढ़ो। कुरान की आयत पढ़, जिससे बात उससे बहस करने की बात। हाँ कुरान की पूरी आयत पढ़ो ना। ये मफूल हो रहा है जो लानतुल्लाह है ना, ये मफूल बिही हो रहा है। जब मफूल बिही होता है तो उस पर फतह होता है। जब तुझे ये नहीं मालूम है और जब मैं सुनो फिर रिकॉर्डिंग जाएगी, फिर रिकॉर्डिंग लोग देख हंसेंगे। हाँ बिल्कुल तो रिकॉर्डिंग मैं भी डाल दिया हूँ ग्रुप में, तू भी डाल देना। सुनना। हाँ चल सुन लो कुरान में कहीं भी लानतुल्लाह के साथ अलल काज़िबीन नहीं आया। लानतुल्लाह के साथ अगर काज़िबीन दिखा दीजिएगा तो मैं आपके गुलाम। लानतुल्लाह अलल काफिरीन तो आया है। अरे काफिरीन के बाद नहीं, काज़िबीन दिखा दीजिए हम आपको। अच्छा लानतुल्लाह अलल जालिमीन आया है, ये नहीं चाहिए। फलानतुल्लाह अलल काफिरीन आया है। फलानतुल्लाह आप पढ़ते हैं। काज़िबीन की बात कर रहा हूँ। काज़िबीन लानतुल्लाह अलल जालिमीन, ये आयत सूरह हूद की आयत नंबर 18 है। लानतुल्लाह आयत नंबर 18 है। आयत नंबर 18 ले पहले। आयत नंबर 18 सूरह हूद की आयत नंबर 18 पहले पढ़। अरे कुरान की आयत में देख लिया आप जो लगाए थे, मैं देख लिया। हाँ देख लिया।
ہاں چلو. سب سے پہلی بات آپ نے لعنت اللہ کے ساتھ کاذبین دکھا دیجیے گا، میں آپ کا غلام ہو جاؤں گا. چلیے. ارے میرے بھائی میں نے قرآن کی آیت تھوڑی بولا کہ یہ قرآن کی آیت ہے، میں نے کہا جھوٹوں پر اللہ کی لعنت، لعنت اللہ علی الکاذبین. تو تم نے کہا لعنت اللہ نہیں ہوگا، لعنت اللہ ہوگا. تو لعنت اللہ کیوں ہوگا وہ تو مجھے سمجھا دے نا. جو لکھا رہے گا وہی پڑھیں گے نا. کیا لکھا ہے وہ تو بتا دے. فنجعل لعنت اللہ علی الکاذبین. ہاں پوری آیت پر، پوری آیت پر. فلم میں پوری پڑھ کے دکھاؤں. فلم کیا پڑھا ہے، کیا پوری پڑھ. فنجعل اس سے پہلے کیا ہے. نبتہل ماشاء اللہ. نبتہل اس کے بعد فنجعل. ہاں فنجعل لعنت اللہ علی الکاذبین. ہاں تو یہاں کیوں ہے میں بتا دے رہا ہوں. یہ دیکھو اس کا سنو، پوری بات تو سن لے گا، جب سنے گا ہی نہیں تو سمجھے گا کیوں. ٹھیک ہے پوری بات سنے گا تو ہی تجھے سمجھ میں آئے گی. تو تیری مکاریاں یہاں جو کیا یہ مطلب یہ کیا ہنسی ہو رہی ہے کیا. پوری بات پوری ہنسی ہو رہی ہے، ہنسی ہو رہی. میں سمجھا رہا ہوں 2 منٹ تو خاموش رہے. 2 منٹ تو مجھے دے گا نا. ارے یار 2 منٹ مجھے دینا بھائی بات کرنے کے لیے. ہاں تو مجھے 2 منٹ دے، اچھے سے سن لے، اس کے بعد تو یہ کرنا. دیکھیے یہاں لعنت جو ہے، ٹھیک ہے، جو تم نے پڑھا ہے یہ غلط ہے. سنو نہیں یار سنو، تجھے 2 منٹ مانگ رہا ہوں، چھپائی مار یار، کیا فالتو باتیں کر رہا ہے. اگر نہیں سمجھنا ہے تو الگ بات ہے، نہ سمجھنا ہو سنو نہ سمجھنا ہے نا بات کو، سمجھنا ہے نا. یاد دیکھو نبتہل ایک جملہ ہے، ٹھیک ہے. نبتہل ہے وہ مجارے مجزوم معطوف علی ندعن پر ہے، اور وہ فاعل نحنو، پھر الفا عاطفہ ہے، اور یہاں نجعل بھی ہے نا. نجعل ہے. ہاں یہ نجعل ہے. یہ ارے رکنا یار، یہ مجارے. ہاں فا عاطفہ ہے، یہاں فا عاطفہ ہے. تو فنجعل فا الگ ہے، نجعل الگ ہے. یہی جی تمہیں جو سمجھا رہا ہوں تمہیں نہیں معلوم. فا عاطفہ ہے، نجعل الگ ہے. نجعل مجارے مجزوم، یہ معطوف کس پر ہے، المعطوف علی پر، ٹھیک ہے. اور یہ نبتہل بھی ہے نا، جو نبتہل والفاعل نحنو ہے، یعنی جو یہ مجارے مجزوم. یہاں جو لعنت کا صیغہ ہے، لعنت یہ مفعول بہ منصوب ہے. مفعول بہ منصوب، سن پوری بات سن. یہ منصوب مفعول بہ منصوب ہے، اور اعلی جو لفظ ہے نا یہ مضاف الیہ مجرور ہے علی الکاذبین پر. جار اور مجرور متعلق بے معجوب مفعول بہ ثانی لام. ٹھیک ہے تو سن. ہاں سن پوری بات، سنے پوری بات. یہ جو مفعول سو پوری بات سننا بے گھامڑ. یہ جو مفعول جب ہوتا ہے تو وہ کیا ہوتا ہے، وہ مرفوع نہیں ہوتا ہے بلکہ منصوب ہوتا ہے. جو مفعول بہی ہے یہ لعنت اللہ جو ہے، اسی لیے مرفوع ہے، یہ مفعول بہی ہے کیونکہ اس کے پہلے جو یہ لفظ آیا ہے، ٹھیک ہے. نبتہل یہ مجارے مجزوم معطوف علی ندعو پر ہے، اور نجعل جو آیا ہے اس کی وجہ سے اس کو مرفوع، اس کو یہ پڑھیں گے، کیا پڑھیں گے، یہ فتحہ پڑھیں گے، زبر آئے گا. لیکن اگر ہم ڈائریکٹ پڑھیں گے لعنت اللہ علی الکاذبین تو وہاں مرفوع ہوگا، ڈائریکٹ پڑھیں گے، اس کے پہلے کوئی فعل نہیں پڑھیں گے. ٹھیک ہے. جیسے میری سنا جیسے سننا پوری بات تو سنتا نہیں. جیسے ہاں اولئک جزاؤہم ان علیہم لعنت اللہ، یہاں بھی وہی ہے کیونکہ انا کی وجہ سے یہاں لعنت اللہ ہے. ٹھیک ہے، یہاں انا کی وجہ سے کیونکہ یہ انا کی خبر ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح میں تجھے ایک مثال اور دے دیتا ہوں. ٹھیک ہے، خاموشی سے سننا، خاموشی سے سننا یار، سننا خاموشی سے. اسی طرح ان الذین کفروا وماتوا وهم کفار اولئک علیہم لعنت اللہ والملائکۃ. یہاں لعنت اللہ پیش کیوں ہے، کیونکہ ہاں لعنت اللہ ڈائریکٹ، فلاں نہیں ہے یہاں. ٹھیک ہے. یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 261 ہے. ابھی اور سن رک جا. یہ سورہ ہود کی آیت نمبر 18 ہے. یہاں صاف لکھا ہے لعنت اللہ علی الظالمین. یہاں مرفوع ہے کیونکہ اس کے پہلے
कोई फेल नहीं है, क्योंकि ये हाँ हाँ चल आप बताओ हाँ चल। लानतुल्लाहि पे बात नहीं हो रही, फलानतुल्लाह पे बात नहीं हो रही, यहाँ पे बात हुई हम लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन पढ़ेंगे या नहीं पढ़ेंगे? हम जब कोई डायरेक्ट बात कहेंगे कि अल्लाह की लानत है, सुना, तब अब हो गया तेरा काम, सब लोग समझ गए। अब तेरा काम हो गया। जा अपने उलमा को ये आइडिया सुन, अपने उलमा को ये आइडिया सुनाना, मेरी अपने उलमा को सुनाना, अपने सुन अपने उलमा को ये सुनाना। तूने भी बोल दिया, मैं भी बोल दिया। अब जा सुना, तेरे ऊपर देख कैसा थूकेंगे, हंसेंगे। तुझे सर्फ नहू मालूम ही नहीं बेचारे को। उमर साहब एक मिनट बात सुन ले, एक बात पहले बात सुन ले। फलानतुल्लाह पढ़ेंगे या लानतुल्लाह पढ़ेंगे या लानतुल्लाह पढ़ेंगे? आप एक वादे करके बता दें आप। हाँ ये बताओ, जब हम डायरेक्ट कहेंगे उससे पहले कोई चीज हम फेल वगैरह नहीं लाएंगे, ठीक है? हम डायरेक्ट किसी को कहें अल्लाह की लानत है झूठों पर, तो हम कहेंगे लानतुल्लाह। और जब उसके पहले कोई फेल सुन, नहीं तहरीब क्यों है? हम तो कह रहे हैं, हम कुरान की बात नहीं कर रहे हैं। हम अल्लाह की लानत जब झूठों पर भेजेंगे तो लानतुल्लाह ही कहेंगे। अगर उसके जा अपने आलिम को सुना, अपने आलिम को सुना जा, अभी तेरे ऊपर ठोकेंगे, तेरी फिर बेइज्जती होगी। जैसे तूने एक बार अपनी जिल्लत रुसवाई सही थी, वैसे तेरी फिर होगी। अरे अल्लाह अकबर, कुरान को ग्रामर चेंज कर रहे हैं। ला हौला वला कुव्वत, कुरान का ग्रामर, अस्तगफिरुल्लाह, मैं तो कुरान का ग्रामर तुझे समझा रहा हूँ। सारी आयतों का तुझे मैंने तफसील भी बताया कि हाँ।